दोबारा से मैं स्टार्ट करती हूँ, बच्चे कुछ आ गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कोई भी काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, ठीक है। अच्छा बच्चों, जब हम मजमून नवीसी करते हैं, आज का हमारा जो उन्वान है मजमून नवीसी। कोई भी ऐसे जब हम लिखते हैं, उनके लिए 3 चीजों का होना जरूरी है। कोई भी हमारे पास टॉपिक होता है, जैसे नज़्म ज़ब्त है, वक्त की पाबंदी है, खेल है, और इलामा इकबाल, कायदे आज़म, कोई भी कैरेक्टर्स जब हम लिखते हैं, इलामा इकबाल, कायदे आज़म, इसके लिए हमारे पास 3 चीजों का होना जरूरी है। जैसे आपको याद है कि मैंने आपको कहानी करवाई थी, कहानी नवीसी जब करवाई थी, उसमें किरदार, मरकजी ख्याल, खाका और माहौल का होना जरूरी था। यानी जब हम कोई भी कहानी लिखते हैं, इन 4 चीजों का होना हमारे माइंड में जरूरी होता है कि हम कैसे स्टार्ट करें, कैसे शुरू करें। इसी तरह जब हम मजमून के नवीसी करते हैं, तो उसके लिए हमारे पास 3 चीजों का होना जरूरी होता है। तमहीद, मतन, इख्तिताम। ठीक है, तमहीद, मतन और इख्तिताम। तमहीद का मतलब है बच्चों तारुफ। तारुफ, किसी के भी बारे में तारुफ। अगर हम कोई करेक्टर्स लिखते हैं या हम कोई मजमून दूसरा करते हैं, वक्त की पाबंदी हो जाए, नज्म ज़ब्त हो जाए, खेलों का हाल हो जाए, उसमें हमें तारुफ, इंट्रोडक्शन होना बहुत ज्यादा हमारे माइंड में जरूरी होता है। किसी के बारे में भी इंट्रोडक्शन हमारे माइंड में होना जरूरी होता है, तारुफ देना। मिसाल के तौर पर जब हम कोई करेक्टर्स लिखते हैं, जैसे हम अपने अम्मी के बारे में लिख रहे हैं, अब्बू के बारे में लिख रहे हैं, बहन के बारे में लिख रहे हैं, भाई के बारे में, या दूसरे करेक्टर्स, कायदे आजम, इलामा इकबाल, जो हमारे रहनुमा, जो बहुत बड़े, जिनकी वजह से आज, जिनकी बदौलत कायदे आजम 14 अगस्त 1947 जब हमारा पाकिस्तान आजाद हुआ था, तो हमें हमारे माइंड में ये चीजें होना जरूरी है, तारुफ होना, इंट्रोडक्शन होना जरूरी है। जब हम तमहीद लिखते हैं, तारुफ होना हमारे लिए जरूरी होता है किसी के बारे में भी। मिसाल के तौर पर जब हम नज़्म ज़ब्त का मजमून करते हैं, वक्त की पाबंदी, चले मैं आपको पहले बताती हूँ, वक्त की पाबंदी जब हम करते हैं, तो वक्त के बारे में तारुफ होना हमारे माइंड में जरूरी होता है ना, कि वक्त की अहमियत हमारी जिंदगी में क्या है। जो वक्त की पाबंदी नहीं करते, वो क्या नुकसान उठाते हैं। वक्त, वक्त जो वर्ड है, जो लफ्ज है वक्त, उसको हम अपने माइंड में रखते हैं और उसका तारुफ हम बयान करते हैं, ठीक है। मैं वक्त की पाबंदी की आपको मिसाल दे रही थी कि तारुफ, वक्त के बारे में तारुफ हम अपने माइंड में लेके आते हैं कि वक्त की अहमियत हमारी नजर में क्या है, वक्त की अहमियत हमारी जिंदगी में क्या है। अगर हम वक्त की पाबंदी नहीं करते, और अगर हम करते हैं तो उससे हमें क्या फायदा हासिल होता है, और अगर नहीं करते तो उससे हमारा क्या नुकसान है। ये हमने छोटा सा 2-3 लाइंस का, ये मैंने पेज इसलिए आपके आगे रखा है कि मैं आपको साथ साथ बताती रहूं। 2-3 लाइंस का हमने ये तारुफ लिख लिया, ठीक है, कि हमने ये तारुफ, इंट्रोडक्शन, उसके बारे में हमने लिख लिया। मिसाल दे रही हूँ, वक्त की पाबंदी हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे होते हैं कि खेलों का हाल हो गया, और खेलों का हाल, और जो भी है, और भी बहुत सारे हमारे माइंड में ऐसे होते हैं। मिसाल के तौर पर जरूरी होता है, मैंने आपको वक्त की पाबंदी की मिसाल दी थी कि वक्त की अहमियत, जैसे वर्जिश के फायदे, उसके बारे में हमने 2-3 लाइन का, 3-4 लाइंस का तारुफ लिख लिया। क्लियर। इसके बाद आता है बच्चों मतन। मतन में क्या होना जरूरी है, अहम बातें, तफसीलात और खास बातें। ये मैंने पॉइंट्स के साथ लिखा है ताकि आपको क्लियर समझ आ जाए कि इन चीजों के लिए हमारे माइंड में क्या होना चाहिए। अहम बातें, मतन, अहम बातें। मिसाल के तौर पर जैसे वर्जिश के फायदे हैं, अभी इन्होंने मुझे बताया वर्जिश के फायदे हैं, उसके अहम बातें हमारे माइंड में क्या हैं। वर्जिश करना जिंदगी में क्यों जरूरी है, हम क्या सुस्त रहते हैं, हम क्या चुस्त रहते हैं, कि उसके फायदे हम अपने माइंड में लेके हैं, उसकी अहम बातें, इंपॉर्टेंट
چیز ہم اپنے مائنڈ میں لے کے آئیں کہ اس کی اہم باتیں کیا ہیں. اسی طرح بچوں تفصیلات، اس کو تفصیل سے لکھنا. مثال کے طور پر تفصیل یعنی اس کا 1-2 پیراگراف بنانا جس میں اہم باتوں کو بیان کیا جاتا ہے. جیسے یہ ٹھیک ہے 1 2 3 4 5 6 کہ اس کے اندر اہم باتیں بیان ہوتی ہیں، اہم تفصیلات بیان ہوتی ہیں، خاص خاص باتیں بیان کی جاتی ہیں. اوکے، خاص خاص باتیں بیان کرنا. یہ ہم نے صرف اپنے مائنڈ میں سیٹ کرنا ہے کہ اس کے مطابق ہم نے ایسے لکھنا ہے. اوکے، اس کے بعد متن آ گیا کہ اس کی اہم باتیں کیا کیا ہیں. اہم باتیں، اہم تفصیلات، خاص باتیں ہمارے مائنڈ میں کیا ہیں. اس کا ایک پیراگراف یعنی 6-7 لائنز دی ہیں کہ 250 ورڈ سے 300 تک کرو. تو اس میں آپ کو آپ کے مائنڈ میں اب جتنی جتنی باتیں آتی ہیں یہ اس کے مطابق ہوتی ہیں، لائنز اس کے مطابق ورڈز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے کہ اہم باتوں میں آپ کیا کیا لکھنا پسند کرو گے، کیا کیا اہم باتیں آپ کو یعنی پتہ ہے، تفصیلات اس کی پتہ ہے، اور اس کی جو پوری ڈیٹیل ہے آپ اس میں کیا کیا لکھو گے. کلیئر؟ مطلب یعنی تعارف چھوٹا سا آ گیا. جیسے مثال کے طور پر انہوں نے کہا ہے 250 سے 300 تک یا 150 سے 200 تک. یہ بھی میں آپ کو مثالیں دے رہی ہوں کہ آپ اس کے مطابق ایسے رائٹنگ کرو. ٹھیک ہے، یا کہانی نویسی کرو یا مضمون نویسی کرو، اس کے مطابق آپ نے لکھنا ہے کہ آپ کے پاس ورڈز کتنے ہیں. ہمارے بچوں مائنڈ میں بہت سارے ورڈز چل رہے ہوتے ہیں لیکن لکھتے ہوئے ہم اسکپ بھی کر دیتے ہیں اکثر. اچھا جی، سب سے پہلے بچوں اس کے بارے میں اہم باتیں، تفصیلات اور خاص باتیں. اوکے، پھر بچوں جب ہم یہ دونوں چیزیں کر لیتے ہیں، تمہید بھی ہم نے کر لیا، متن بھی ہم نے کر لیا، اس کے بعد آتا ہے اختتام یعنی اینڈنگ لائنز. اینڈ ہم کیا کریں؟ اپنی ہم رائے دیتے ہیں. جب ہم اپنی رائے دیتے ہیں، اپنی ہم بیان کرتے ہیں رائے دینا کہ یہ ٹھیک ہے، اس میں فائدے بھی آ جاتے ہیں، اس میں نقصانات بھی آ جاتے ہیں، ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. یعنی آپ کمپیوٹر کے بارے میں فار ایگزامپل ایسے لکھ رہے ہیں، یعنی میں نے آپ کو 3 ایسوں کی مثالیں دے دی ہیں. ایک تو سب سے پہلے میں نے آپ کو نظم و ضبط کا، وقت کی پابندی، ورزش کے فائدے. اب کمپیوٹر کے بارے میں جب ہم اپنی رائے دیں گے، اس کے فائدے بھی بہت سارے ہیں اور اس کے نقصانات بھی بہت سارے ہیں ہمارے مائنڈ میں. تو ہم نے اپنی رائے اس کے اندر بتائی ہے، اپنی رائے ہم نے اس کے اندر بتائی ہے کہ ہماری رائے کیا ہونی چاہیے. جب ہم کریکٹرز کے بارے میں لکھتے ہیں، کوئی دعا لکھ دیتے ہیں ان کے بارے میں. ٹھیک ہے، یعنی ہم اپنے بہن کے بارے میں لکھ رہے ہیں، اپنی دوست کے بارے میں لکھ رہے ہیں، میری بہترین دوست، میری پیاری دوست، میری سب سے اچھی دوست. کسی رہنما کے بارے میں لکھ رہے ہیں، قائد اعظم کے بارے میں، علامہ اقبال کے بارے میں، سر سید احمد خان کے بارے میں، جو بھی ہمارے مائنڈ میں ہے تو ہم دعا وغیرہ لکھ دیتے ہیں اینڈ میں آ کے اپنی رائے پیش کر کے. یا دعا بھی لکھ سکتے ہیں یا رائے بھی دے سکتے ہیں. اسی طرح شعر یعنی شعر و شاعری کرنا، کوئی سے بھی اچھے اچھے شعر ہوتے ہیں ہمارے مائنڈ میں، چھوٹے چھوٹے سے اچھے اچھے سے شعر ہوتے ہیں. یا کوئی کال کہ ان کا اگر کوئی جیسے مشہور ہستیاں ہمارے گزری ہیں، ان کے کوئی کال بھی ہو سکتے ہیں، یعنی جو انہوں نے باتیں کہی ہیں، کال اس کو کہا جاتا ہے. جیسے علامہ اقبال اور قائد اعظم نے کوئی بات خاص کی ہے، وہ کال ہو گیا، وہ لکھ دیا اینڈ میں اختتام کرتے ہوئے. ٹھیک ہے، ان کی خاص باتیں بہت ساری ہیں کہ محنت کرو، محنت رنگ لاتی ہے، اس طرح کے ورڈز. اور بھی بہت سارے ورڈز جو مضمون سے مطابقت بچوں رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ساری چیزیں لاسٹ میں ہم لکھتے ہیں جب ہم اختتام کرتے ہیں. اسی طرح یہ تمہید، متن اور اختتام، کوئی بھی مضمون نویسی کے لیے ہمارے پاس 3 چیزوں کا